नाज़रीन, आपका मेज़बान इजाज़ राजा इशू टुडे के साथ हाजिर है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे खास तौर पे जो सियालकोट में वाक़या पेश हुआ और जिस तरह हमारे प्राइम मिनिस्टर ने, जिस शख्स ने श्रीलंकन बचाने की कोशिश की, मलक अदनान, जो उसके आज़ाद में तकरीब हुई या जिस तरह उसको एप्रिशिएट किया गया, उस पर भी गुफ्तगू होगी। इसके अलावा जो इलेक्ट्रॉनिक्स वोटिंग मशीन है, जो मौजूदा गवर्नमेंट जिस पे इसरार कर रही है कि इसका इस्तेमाल जो है वो आइंदा इलेक्शन में बड़ा ज़रूरी है और इससे फिर इलेक्शन होंगे, उस पर भी बात हो गई। और ख़ास तौर पे जो पीडीएम ने 23 मार्च को लॉन्ग मार्च की कॉल दी है महंगाई के खिलाफ, उस पर भी हम बात करेंगे। इन्हीं तमाम तर बातों पर गुफ्तगू के लिए आज मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं बैरिस्टर इसरार मलिक साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। साथ हमें ज्वाइन किया है वकार डार साहब ने, चेयरमैन है UC 77 के, और साथ ही हमारे साथ तशरीफ रखते हैं मलिक सनाउल्लाह साहब, जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं। तो मैं बात बैरिस्टर साहब से शुरू करूंगा। अस्सलाम वालेकुम साहब। बैरिस्टर साहब, सबसे पहले आप ही की तरफ आता हूं। सर, आप ये बताएं, कल जो प्राइम मिनिस्टर हाउस में जो तकरीब मुनक्कद हुई, मलक अदनान जिस शख्स ने श्रीलंकन को बचाने की कोशिश की थी, आप क्या कहती हैं कि ये खास तौर पे जो हमारी कौम का माइंड सेटअप चेंज करने में किस कदर कारगर साबित होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं पूरी कौम को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि वो एक पेज पे हो के उन्होंने ये जो इंसिडेंट जो वाक़या हुआ है, जो अंदरनाक वाक़या हुआ है, उसकी मज़म्मत की। उसमें उलमा, उसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडर्स, सिविल सोसाइटीज़, तमाम जितने भी पूरी पाकिस्तानी कौम ने उसको कंडेम्ड किया। इसमें मज़ीद मैं समझता हूँ कि ये वो इशू है जो हमारे माशरे के अंदर अदम बर्दाश्त पैदा कर रहा है और मैं समझता हूँ कि और एक्सट्रीमिज़म की तरफ जा रहा है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो प्राइम मिनिस्टर ने इनिशिएटिव लिया, जो हमारा एक नौजवान था जिसने वहाँ पे अपनी जान की परवाह न करते हुए अपने उस साथी को बचाने की कोशिश की, एक इंसान को बचाने की कोशिश की, मैं ये समझता हूँ कि ये भी हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से एक मैं समझता हूँ कि एक अच्छा अमल है, एक अच्छा एक्ट है। इसके माशरे के ऊपर अच्छे असरात मरतब होंगे। मैं ये समझता हूँ कि ये जो क्रेडिट इट गोज़ टू द प्राइम मिनिस्टर एंड द गवर्नमेंट। मैं समझता हूँ कि अभी मज़ीद हमें ये जो एक्सट्रीमिज़म, हमारे अदम बर्दाश्त हमारे माशरे के अंदर बढ़ रहा है, इसकी तदारिक पे भी हमें नज़र दौड़ाना पड़ेगी। उसके बारे में हमें और खास तौर पे अपनी कौम को हमें एजुकेट करना पड़ेगा, शऊर लाना पड़ेगा उनमें। बिल्कुल ठीक है। डार साहब, आप ये बताएं सर कि हमारे यहाँ वाकई वो मजहबी जो तअस्सुब है वो बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। जैसे पिछले दिनों भी आपने देखा एक मजहबी जमात ने रोड ब्लॉक किए, लोगों को तकलीफें बहुत सी हुई, काफी दिनों हमारा जो निज़ाम था वो मअतल रहा। और फिर अब जैसा ये सियालकोट का वाकया हुआ, तो सर आप क्या समझते हैं कि इंटरनेशनल लेवल पे मुसलमानों का क्या हमें जा रहा है, पाकिस्तान का क्या जा रहा है? मैं सबसे पहले तो प्रियंका अफसोस करूंगा कि उसका ये सानिया श्रीलंकन हमारी एक कौम जो है, मुल्क जो है हमारा अहम दोस्त है पाकिस्तान का, और श्रीलंकन कौम से भी ज़्यादा अफसोस करते हैं। और जो मलिक अदनान का जो इक़दाम है ये काबिल फ़ख्र है, काबिल तहसीन है। उस लड़के ने बहुत अहम अच्छा किरदार अदा किया है। जहाँ तक तल्लक है कि मुआशरे में ये जो चीज़ हो रही है, इसके ऊपर उलमाए किराम और हुकूमत मिल बैठ के हर इलाके गले तक महल्ले तक ये पैगाम पहुँचाए, उलमाए दीन तक पहुँचाए कि जहाँ कोई ऐसा वाक़या हो जाता है उसके ऊपर उसकी उलमाए दीन मिल के और इलाके के बड़े जो लोग हैं वो मिल के पहले उसकी तहकीकात करें, फिर जाके कोई इक़दाम करें। एक इंसान का चले जाना बिला वजह और एक छोटी मोटी बात का इल्जाम दे देना और अपने पूरे मुल्क को आज शर्मिंदा कर दिया है, ये ऐसे हम इक़दाम से बच सकते हैं जब तक इसकी कोई हम तरतीब नहीं करेंगे, वरना हमारे लिए ये हमेशा दूसरे ममालिक के लिए बहुत प्रॉब्लम लम्हा फिक्रिया रहेगा। सनाउल्लाह साहब, आप क्या कहते हैं सर? शुक्रिया राय साहब, आपने हमें यहाँ बुलाया अपने प्रोग्राम में। असल में बदकिस्मती है। मैं तो कहता हूँ कि एक तो मैं तो भी मजम्मत करता हूँ ये जो वक़ूआ हुआ, इससे पूरी दुनिया में हमारी इज्जत थी, हमारा म्यार था, उसमें बड़ा फ़र्क पड़ा, बड़ी तकलीफ़ हुई हमें। ये ऐसा वक़ूआ जो है वो नहीं होने चाहिए। मैं समझता हूँ ये राय साहब पंजाब गवर्नमेंट के, मैं उसको इसका ज़िम्मेदार ठहराता हूँ कि इतनी देर ये वक़ूआ होता रहा है और हमारी पुलिस 2 घंटे के बाद वहाँ पहुँची है।
तो काश हमारी पुलिस ठीक हो जाती, हमारी हुकूमत, हमारी मैनेजमेंट ठीक हो जाती, तो कहीं भी आप देखें थाना का जो कहीं भी थाना होता है ना, तो उससे आप 15 मिनट की ड्राइव पे आप पहुंच सकते हैं, कहीं भी वकूआ हो। तो इतनी बदकिस्मती है पंजाब गवर्नमेंट की कि 2 घंटे उसको वो घसीटते रहे, इतना बड़ा हंगामा चलता रहा और पुलिस वहाँ नहीं पहुंची। तो मैं समझता हूँ ये पंजाब गवर्नमेंट जो है ये उसकी नाकामी है, जिसकी वजह से हमारी दुनिया भर में हम बदनाम हुए और हमारी ये हमारे लिए बहुत बड़े रुसवाई का बायस बना ये रुसवाई वाकया। का बायस बना। और ये श्रीलंका हमारे यकीनन पहले जो हालात चल रहे हैं, आपको पता है अफगानिस्तान के साथ, जी। ईरान के साथ, मुख्तलिफ ममालिक के साथ, कोई अल्लाह की तरफ से पता नहीं बदकिस्मती है पाकिस्तान की या इस गवर्नमेंट की बदकिस्मती है कि जो काम भी हो रहा है वो उस हुकूमत के खिलाफ हो रहा है। तो ये हुकूमत की बदबख्ती है और बदकिस्मती है कि उन्होंने ऐसे वकूए हो रहे हैं, लोग खुदकशियाँ कर रहे हैं, बेरोजगारी हो गई है। औरतें हमारी जो फैसलाबाद में कल ये वकूआ हुआ है, औरतें बेचारी अगर उन्होंने चोरी की है नहीं की वो सारा सामने आ जाएगा। तो ये गुर्बत की वजह से ये सारे जो वकूए हो रहे हैं, तो इसमें मैं समझता हूँ वफाक और पंजाब दोनों इसमें मैं उनको जिम्मेदार ठहराता हूँ इस वकूए का। ठीक हो गया प्रिंसिपल साहब, जैसा कि सनाउल्लाह साहब ने ये बात की कि हमारी जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है हम उसको क्यों नहीं कंट्रोल कर पाते। सर हम पुलिस को वो सहूलियात क्यों नहीं दे पा रहे अभी तक, क्योंकि सारा जो लोकल सतह पे कंट्रोल होता है, सिक्योरिटी का जितने इंतजाम होते हैं वो पुलिस के अंडर होते हैं। तो आप क्या समझते हैं उसमें वाकई कोई पुलिस की भी गलती थी? जी देखें, बड़ी अच्छी गुफ्तगू की मेरे भाई ने। इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे जितने भी अदारे हैं वो इफेक्टिव नहीं है, उनके अंदर रिफॉर्म की ज़रूरत है, वो प्रॉपरली काम नहीं कर रहे। यही जो पीटीआई है उसका ये जब से वो एक सियासी स्ट्रगल कर रही है उसका यही नुक्ता नज़र है और उसका माटो ये है कि अदारों को तबाह किया गया। ओवर द पीरियड ऑफ 30 years 40 years अदारों को तबाह किया गया, उसमें सियासी भर्तियाँ की गई, उसमें अपनी मनपसंद के लोगों को लगाया गया, जिसकी वजह से आज हमें ये जो निज़ाम मिला है, जिसकी वजह से ऐसे जब वाक़यात होते हैं तो हमारे जो अदारे हैं, हमारी जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, हमारी जो पुलिस है, वो इफेक्टिवली काम नहीं कर सकती। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारी जो पीटीआई, मैं नहीं समझता कि हम बरी जुम्मा हो सकते हैं। हमारी जो जिम्मेदारी है, दो कि हमें 3.5 years यहाँ पे हुए हैं, इससे पहले जो प्रीडेसेसर थे उन्होंने 30-40 years यहाँ पे हुक्मरानी की, यहाँ पे 3-3 बार वज़ीर आज़म बने, 3-3 बार वो पिछलों को हम कोसते रहते हैं। लेकिन आप जैसे कह रही हैं कि 3.5 साल आपको भी हो गए हैं, लेकिन आप क्या तब्दीली लाए हैं? मैं कहता हूँ कि गुजरा आला यहाँ पे रहे, लेकिन हमारी ये जिम्मेदारी है कि हमारा ये एजेंडा भी है, हमारा ये माटो भी है, हमारा मंशूर है कि हमने अदारों के अंदर इन्वेस्ट करना है। और मैं ये समझता हूँ कि जो हमें क्या करना चाहिए, ये जो इशू जो है, ये जो एक्सट्रीमिज्म है, ये जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा हुई है, ये किसके साथ जुड़ा हुआ है? ये हमारी अदलिया के साथ जुड़ा हुआ है, हमारी पुलिस के साथ जुड़ा हुआ है, हमारी बार काउंसिल है। ये वो ट्राइका है जिसके अंदर हमने रिफॉर्म करने की ज़रूरत है, जिसके अंदर हमने इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। अगर आज हमारी पुलिस प्रॉपरली ट्रेंड होती, आज हमारी उनकी ट्रेनिंग प्रॉपर होती, आज वो फुली इक्विप्ड होती, आज वो उनकी भर्तियाँ मेरिट पे होती, उसका स्टैंडर्ड मेंटेन किया होता, उसके स्टैंडर्ड को रेज किया होता, तो मैं ये समझता हूँ, क्योंकि ये लोकल एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस का काम होता है कि लॉ एंड ऑर्डर, दुनिया में जितने भी ममालिक आप देखें कि वहाँ पे जो आपकी पुलिस होती है वो लॉ एंड ऑर्डर ऑन द ग्राउंड जो लॉ एंड ऑर्डर होता है वो कंट्रोल करती है। लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि हमारे पास अदारे हैं, लिहाजा हमारी जो कोशिश होनी चाहिए कि इन अदारों के अंदर इन्वेस्ट किया जाए। हमें बड़े बड़े ऐसे प्रोजेक्ट में, मैं नहीं समझता कि कंसिडरिंग द फाइनेंशियल रिस्ट्रेन वी हैव, द डिफ़िकल्टी वी हैव, हमें बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में जहाँ से हमें बड़े बड़े क्या कहते हैं किकबैक्स मिलते हैं, उन पे इन्वेस्ट करने के बजाय हमारा ये जो अदारा है, जो हमारा अदल का निज़ाम है, जो किसी माशरे की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, उसके अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। और जो मैंने ये जिस ट्राइके की बात की, जो कि आपके जजेस होंगे, अच्छे जजेस होंगे, मेरिट पे आएंगे, पढ़े लिखे होंगे तो वो लोगों को इंसाफ दे सकेंगे। आपकी अच्छी पुलिस होगी तो वो लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन कर सकेगी। आपकी बार काउंसिल के अंदर अच्छे लॉयर्स होंगे तो वो आगे जाके अच्छे जजेस बनेंगे। तो ये वो ट्राइका है जिसके अंदर हमें इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। हमारी जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन उसको फुली
फुली इक्विप करने की ज़रूरत है। उनके पास बंदूक होनी चाहिए, उनके पास गाड़ियाँ होनी चाहिए, उनके पास बख्तरबंद गाड़ियाँ होनी चाहिए, उनकी तनख्वाहें ठीक होनी चाहिए ताकि वो बेहतर तरीके से काम कर सकें। उनकी कैपेसिटी को हमें बिल्ड करना चाहिए कि वो उनके पास वो कैपेसिटी नहीं है, उनके पास वो फोर्स नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि जो हमारी आर्मी है उसके पैरेलल हमें ऐसी जो पुलिस फोर्स है उस म्यार की हमें पुलिस को अपने माशरे के अंदर एक अपनी पुलिस बनानी होगी जो हमारे लोगों को तहफ़्फ़ुज़ दे सके। देखें जो हमारा कानून है, जब एक्यूजेशन पे किसी को आप अगर वो जो अक्यूज किया है उसको जो एलिगेशन लगाया है, जो इल्जाम लगा, अगर दुरुस्त भी हो तो ये जो किसी इंडिविजुअल का काम नहीं है कि उसको सजा देना। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। अदालतों का काम है उसको पनिशमेंट दे, उसको सजा दे। चले डॉक्टर साहब आप क्या कहेंगे सर कि हमें क्या वाकई लोकल सतह पे चेंजिंग की जरूरत है, क्योंकि अवाम के साथ आपका बड़ा डायरेक्ट तल्लक रहता है, तो आप ये बताएं कि कैसे हम तब्दीली कैसे ला सकते हैं, जबकि पीटीआई का भी ये मौकफ था कि हम निचली सतह पे तब्दीली लाएंगे, हम करप्शन को खत्म करेंगे, हम थानों में इस्लाहत लाएंगे। तो 3.5 साल तो हो गए इन लोगों को, क्या आप समझते हैं कोई थोड़ी बहुत तब्दीली आपको नजर आ रही है उनमें, या जूं के तू ही है? मैं राज साहब, आपने पूरा एक आम बच्चा भी जो गली महल्ले का है ना, जी जी, मेरा ख्याल है ये जो आपने सवाल किया इसके ऊपर आम आजकल गली महल्ले का बच्चा तबसरा कर रहा है कि पीटीआई की हुकूमत में महंगाई बढ़ गई है, करप्शन बढ़ गई है। हम लोगों को लोग वो आम सतह पर जो ग्रास रूट पर लोग हैं वो कहते हैं उनको खाने के 2 वक्त की रोटी प्रॉपरली मुयसर नहीं रही है, मुयसर नहीं रही है, मुश्किलात पैदा हुई। रिश्वत तो अलग बात, रोटी पूरी करने गरीब घर का किचन बंद हो चुके हैं। तो करप्शन तो इसका खात्मा तो शायद 70 साल से आ रहा है। हम एक हुकूमत को नहीं मोरद निज़ाम ठहराता मैं, ये तो इसका खात्मा तरीकाकार से या इसके कानून बनने से और उसको इनका अमल दरामद से खात्मा हो सकता है। दीगर अवाम के अंदर जो है ना अवेयरनेस पैदा करने की जरूरत है, लोकल सतह पर जाके लोगों को शऊर देने की जरूरत है कि आपके राइट्स क्या हैं, ठीक, और आपने मुल्क में क्या किरदार अदा करना है ताकि आप एक मुल्क का ऐसा फर्द बने कि जिससे ये जो आपसे पहले लोगों ने मसाइल पैदा किए जिसमें करप्शन है, उसका खात्मा करे। नई नस्ल आ गया है तो वो उसमें से बेहतर नौजवान आ गए हैं, बेहतर अफीसर सामने आए, तब जाके जो ना हमारे मुल्क के अंदर तब्दीली आएगी या लोगों में करप्शन का खात्मा होगा, लोगों में कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। सबसे आपका कहना है कि लोगों में अवेयरनेस लाना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सलाह साहब आप ये बताएं, आपकी भी हुकूमत रही, क्या आप इस सिलसिले में क्यों नहीं, आप गवर्नमेंट का क्यों नहीं साथ देते? खासतौर पर ये जो मजहबी तासब परस्ती हमारे यहाँ रुझान एक पकड़ रही है, बहुत ज्यादा हो रही है, तो आपका भी तो फर्ज है, आप भी ज़ाहिर बात है इसी मुल्क की नुमाइंदगी करते हैं, तो अगर गवर्नमेंट में खामियां हैं तो आपको चाहिए कि उनका साथ दें और इस चीज को खत्म करें। जैसा कि डार साहब ने भी कहा कि हमें लोगों में अवेयरनेस लाने की जरूरत है, और उसमें तो आप भी एक काम किरदार अदा कर सकते हैं। राय साहब मुझे ये बताएं, बदकिस्मती मैं तो इस ब्लेम गेम में जाना भी नहीं चाहता, 50 रुपए से चीनी आपने 150 रुपए में कर दी, इसमें मुझे बताएं पिछली गवर्नमेंट का क्या किरदार है? घी 180 रुपए में से आपने 420 रुपए किलो कर दिया है, आप मुझे बताएं पिछली गवर्नमेंट का इसमें क्या किरदार है? ये बेशर्मी की इंतहा है इस गवर्नमेंट की। लोगों को आपने आटा, चीनी, घी, इससे क्या तल्ला के पिछली गवर्नमेंट का? ये तो आपने अभी भाई महंगाई की है। अब एक बंदे की 15,000 रुपए तनख्वाह है, अब वो 420 रुपए का किलो घी ले, 150 रुपए की चीनी ले। अब ये हालात आ गए हैं कि लोगों ने अपने बच्चों की जो पढ़ाई है वो ख़त्म करा दी है, बच्चों को पढ़ाई ख़त्म करा के उनको उन्होंने काम पे लगा दिया। कोई बाहर भीख मांग रहा है रोडों पे, आपको नजर आ रहा है जगह जगह इतने बेकारी बढ़ गए हैं। अब बेचारे लोग खुदकशियाँ कर रहे हैं, महंगाई इतनी बेड़ा गर्क करके रख दिया इन्होंने पूरे मुल्क का। अब इनको काम करना तो आता नहीं, मैनेजमेंट ये संभाल नहीं सके। अब इन्होंने ये जो अभी प्रॉपर्टी पे इन्होंने किया है, ये जो अभी इन्होंने 16 जनवरी तक इसको मुअत्तल किया है, इस बिल को, बदकिस्मती है कि 50 लाख रुपए का प्लाट है तो उस पे ये कह रहे हैं टैक्स हमने लेना है 1 करोड़ 25 लाख के हिसाब से। तो अब इनको काम करना आता नहीं, और ये जो काम कर रहे हैं, मेरा तल्लक, मैं प्रॉपर्टी का बिजनेस करता हूँ, मेरा तल्लक प्रॉपर्टी से भी है। ये बजाय इसके कि ये सोसाइटियों को एनओसी दें, वहाँ लोग आए, सोसाइटियों को एनओसी मिले, लोग बिल्डर वहाँ टावर बनाएं, घर बनाएं, जितना वहाँ काम करेंगे उतना ज्यादा अरबों रुपए के हिसाब से टैक्स हुकूमत पाकिस्तान को जाना। ये तो ऐसे ऐसे बिल ला रहे हैं, ऐसे ऐसे टैक्स लगा रहे हैं कि जितना काम 100 में से 30% काम था
وہ بھی ٹھپ ہو کے رہ گیا. جب کام بند ہو جائیں گے, سوسائٹیاں بند ہو جائیں گے, ڈیولپر گھر بیٹھ جائیں گے, تو ٹیکس کہاں سے آئے گا؟ انڈیا سے تو نہیں آئے گا, پاکستان سے آنا ہے. تو ان کی اللہ کی طرف سے ان پہ کوئی عذاب آ گیا ہے. انہوں نے ایسے کام کیے ہیں, ان کے پاس ٹیم نہیں ہے, جس وجہ سے پورا ملک کی منڈی جو ہے وہ بیٹھ گئی ہے, اور جو ٹیکس آ رہا تھا وہ بھی بند ہو گیا. ٹھیک ہے, کیا کہیں گے بریسٹر صاحب سنات صاحب کی بات پہ کہ آپ نے تو ملک کا بیڑا غرق کر دیا, آپ کے پاس کوئی پلان نہیں ہے, کوئی منصوبہ نہیں ہے, کوئی ایسے لوگ نہیں ہیں جو لانگ ٹائم پلاننگ کر سکے, اور خاص طور پہ جیسے مہنگائی کا ہر شخص رونا رو رہا ہے. سر چلیں, آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ پچھلی حکومتوں کا کیا ذرا, اس کے علاوہ آپ کہتے ہیں کرونا کی وجہ سے انٹرنیشنل لیول پہ مارکیٹیں پرائز بڑے ہیں, شاید ان کی بھی وجہ ہے, لیکن سر ہماری عوام کا کیا قصور ہے؟ وہ کیسے اس کو افورڈ کرے گی, کیسے برداشت کرے گی؟ دیکھیں ملک صاحب نے ٹاپک کو ہی چینج کر دیا. ٹاپک ہمارا ایکسٹریمزم تھا, وہ مہنگائی کی طرف چلا, مہنگائی کی طرف آگے. لیکن I would like to respond. وہ یہ دیکھیں, ایک ڈکٹیٹر مشرف جب اس نے ملک چھوڑا تو $6 ارب قرضہ تھا, جب پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے چھوڑا تو $30 ارب قرضہ ہے. آپ کو ملک کے جو قرضوں پہ جو سود ہے اس کو اتارنے کے لیے آپ کو قرضہ لینا پڑتا ہے. دنیا میں اگر پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو پھر یہی کا قصور ہے بھائی, مہنگائی یہاں پہ بھی ہوگی. آپ کا ملک ایگریکلچر ہے, لیکن آپ گندم اور شوگر باہر سے امپورٹ کرتے ہیں, چونکہ شوگر مافیا, آپ کو پتہ ہے کہ شوگر مافیا کون ہے, اس کے مالکان کون ہے, یعنی وہ شوگر مافیا یہاں پہ ذخیرہ اندوزی کر کے نیبرنگ کنٹری میں بھیج کے وہاں سے ہمیں امپورٹ کرنا پڑتا ہے. تمام ادارے, سٹیل مل دیکھ لیں آپ جتنے بھی ادارے ہیں وہ اوور دا پیریڈ آف ٹائم, یہ کوئی 2-3 سال کی بات تو نہیں ہے نا, اتنے عرصے میں تباہ کر دیے جائے ملک, اس حالت میں ہینڈ اوور کیے جائے وہ جب ڈیفالٹ ہونے لگے. تو آپ مجھے بتائیں کہ لوگ جب ملک میں مہنگائی ہوگی لوگوں پہ اس کے اثر پڑے گا. پھر دیکھیں اس کے علاوہ میں نہیں سمجھتا کہ دوسرا انٹرنیشنل سناریو بھی ہے. آپ افغانستان جو ہمارا نیبرنگ کنٹری ہے, آپ وہاں پہ امریکہ کو شکست ہوتی ہے, نئے بلاکس بن رہے ہیں, دنیا جو جتنی بھی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے وہ آپ کے ملک کے خلاف ہے, آپ کی حکومت کے خلاف ہے. یعنی یہ تمام پریشر, تمام دباؤ ہونے کے باوجود پھر میں نہیں کہتا کہ یہ پی ٹی آئی اس سے بری ذمہ ہے. پی ٹی آئی کو ایکٹیولی آگے بڑھ کے اپنے لوگوں کو ریلیف دینا چاہیے, اور میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی نے کچھ چیزوں پہ سبسڈی دینا شروع کی ہے, اور انشاءاللہ آہستہ آہستہ میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو 3-4 ماہ میں جو اب سبسڈی دی جا رہی ہے اس کے افیکٹس ہوں گے لوگوں کو. یہ ریاست یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم کبھی, میں یہ نہیں کہتا کہ ہم بری ذمہ ہیں, ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے لوگوں کے تحفظ کرنا, اپنے لوگوں کے مال و جان کا تحفظ کرنا, ان کو ملک میں سستی چیزیں مہیا کرنا, ان کی تنخواہوں میں اضافہ کرنا, ان کے لیے روزگار پیدا کرنا. یہ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں we have to be reasonable, ہمیں فیئر ہونا چاہیے کہ ہمارے صرف 3 سال ہوئے, ہمیں موقع ملنا چاہیے, ہمیں 5 سال پورے کرنے دینے چاہیے, ہمیں اگلے 5 سال بھی دینے چاہیے, تاکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم ایک معاشرے کے اندر, ایک ملک کے اندر افیکٹولی کام کر سکیں, اور جس تبدیلی کا ہم نے نعرہ لگایا اس کو پورا کر سکیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف چلیں دوبارہ. تو سر آپ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے, جو منسٹریاں انہوں نے ہمارے منسٹرز کے حوالے کی ہوئی ہیں, کیا وہ اتنی ابیلٹی رکھتے ہیں کہ ان منسٹریوں کو کنٹرول کر سکیں؟ اگر میں وزارت داخلہ کی بات کرتا ہوں تو اس پہ بھی آپ تبصرہ کریں گے کہ کیا وہ سیٹ جس شخص کو دی گئی ہے وہ درست اقدامات ہیں؟ جناب رائے صاحب, آپ نے وہ بات کر دی, وہ بندہ تو کافی عرصے سے حکومت میں ہے, مختلف پارٹیوں سے کھاتے کھاتے آج منسٹر بن گیا ہے. صلاحیت کا جہاں تک تعلق اس میں صلاحیت تو ہے نہیں ہے, وہ ایک ریلوے کا منسٹر رہا, اس میں اس نے کوئی خاص ترقی نہیں کی. سعد رفیق کے زمانے میں کافی بہتری آئی تھی. تو منسٹر بھی جو ہے نا جی کام کو نہیں کو خاص کر رہے. ایک بندہ اچھا ہو جائے, نیچے سارے چور بٹھا لینے سے کوئی پھر حکومت پاک نہیں ہو سکتی. ہر بات جو آ کے عمران پر ختم ہو جاتی ہے, بھائی پاک ہے, بھائی پاک ہے, چلے گڈ, اچھا ہے, اپریشیٹ کرتے ہیں. بات یہ میں تو یہ اس کو دیکھ رہا ہوں جیسے معذرت کے ساتھ صاحب بھائی نے کہا جی کہ ہمیں 5 سال اور ملنے چاہیے. یہ 5 سال ایسے لگ رہا ہے جیسے کوئی ایک انہوں نے ڈرافٹ تیار کیا ہوا ہے کہ ایک فلم بن رہی ہے ملک کے اندر, کس طرح یہ آئے اور کس طرح یہ جائیں گے. یہ 5 سال بعد پتہ چلے گا لوگوں کو کہ جو ملک کے ادارے ہیں, یہ جو کام پچھلی گورنمنٹ نے کیے تھے,
یہ خود وہ کام کر کے جا رہے ہیں کہ پچھلی گورنمنٹ کو آج پبلک خود بلا رہی ہے, چیخ چیخ کے آوازیں دے کر کہہ رہی ہے کہ آپ ان سے اچھے تھے, ان سے بہتر غلطی ہو گئی ہے, آپ ہمیں چوری بارے میں بائی دا وے معاف کرنا, یہ نوں والے ہیں, میں ایک انڈیپینڈنٹ سوچ رکھنے والا مائنڈ بندہ ہوں, میرا کو کسی پارٹی سے ریلیٹڈ نہیں, میں پبلک کی جو آواز ہے وہ جی بالکل صحیح ہے. کوئی ایبلٹی نہیں ہے منسٹرز میں, سب کچھ ان کے اوپر کیا کہیں, کچھ کر دیتے تو کم از کم یہاں ہم تو یہاں بیٹھ کے میڈیا پر بات کر رہے ہیں نا, پبلک جو ہے وہ سب سے بڑا جو ہے آپ کو جواب دیتی ہے, اچھا ہو تو لوگ اچھا کہتے ہیں, برا ہو تو برا کہتے ہیں. آج ایک جو میاں نواز شریف کو چور کہا گیا ہے, آج اسی قوم کو لوگ پکار کے کہہ رہے ہیں ہمیں چور بارے میں, ہمیں چور بارے میں, تو یہ ان کی حکومت کی قدردگی کا نتیجہ ہے جس سے آج میاں نواز شریف دوبارہ عوام کے دلوں پر اس وقت راج کر رہے ہیں, مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. چلیں ناظرین, پروگرام ہمارا جاری ہے, میں مزید بھی بات کروں گا, لیکن یہاں پہ وقت ہوا ہے چھوٹے سے. ویلکم بیک ناظرین. سنی صاحب آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں. جیسا کہ بریسٹر صاحب نے کہا کہ ہمارے پاس تو وقت ہی بڑا تھوڑا سا تھا, 5 سال ہمیں پورے کرنے دیں, اور مزید ہمیں اگر آپ 5 سال موقع دیں گے تو ہم اس کے ملک کے لیے بہت کچھ بہتر کر سکتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں اگر مزید ان کو 5 سال مل گئے تو عوام کا کیا حال ہوگا؟ یقیناً بریسٹر صاحب بڑے پیارے بھائی ہیں ہمارے, ان کی خواہش ہے اور ان کو 5 سال ملنے چاہیے تاکہ ہمارا ملک جو ہے نا صومالیہ کے ساتھ مل جائے. ہم دنیا کے 10 کرپٹ ترین جو ملک ہیں نا, ہم ان میں شامل ہو جائیں. بدقسمتی یہ ہے کہ اگلے 5 سال تو یہ وہ ان کے جو آگے چل کے انشاءاللہ الیکشن آئیں گے 23 میں ہوں یا 22 میں ہوں, یہ ٹنگ ہے کہ سواریاں بھی نہیں رہیں گی. جتنی عوام ان سے تنگ ہے, جتنی خودکشیاں اور بے روزگاری, مہنگائی اور دنیا میں ہمارا امیج خراب ہوا ہے, ہماری قوم تو چاہتی ہے کہ اب یہ ایک دن بھی ملک پہ رہیں گے تو ایک دن ہمارے لیے 100 سال کے برابر ہے. اتنا انہوں نے ملک کو تباہ و برباد کر دیا ہے کہ اب ان کا ایک دن بھی مزید رہنا ہمارے ملک کے لیے تباہی اور بربادی کا عالم بنے گا. تو انشاءاللہ ہماری پی ڈی ایم جو ہے وہ مارچ میں مارچ کرنے جا رہی ہے. اس نائل گورنمنٹ سے انشاءاللہ ہم نجات دلائیں گے ان کو, مل کے یہ قوم نکلے گی, اسلام آباد کی طرف مارچ کرے گی, اور اس نئے حکومت کا انشاءاللہ خاتمہ ہوگا, اور پاکستان دوبارہ میاں نواز شریف آئے گا, 4تھی دفعہ بھی انشاءاللہ وہ پرائم منسٹر بنے گا, اور پاکستان کو ہم آگے لے کے چلیں گے. آپ کو پتہ ہے جس طرح موٹر وے ہم نے بنائے, سی پیک بنائے, یہ میٹرو لائن, اورنج لائن, اور ایٹمی دھماکہ کیا, ملک کو ایٹمی قوت بنایا. آج کوئی انڈیا کی جرت نہیں ہے کہ ہماری طرف وہ میلی آنکھ بھی دیکھے, اس کا سارا کریڈٹ میاں نواز شریف کو جاتا ہے. تو میاں نواز شریف میں یہاں سے دہشت گردی کا بھی خاتمہ کیا, لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا, چینی ہم 50 روپے کلو دیتے تھے, گھی ہم 180 روپے کلو دیتے تھے, تیل جو ہے وہ 60 سے 65 روپے لیٹر تھا, آج 150 روپے لیٹر ہے. تو میاں نواز شریف نے تو اس ملک کو ایک سیدھی صفت پہ لگایا تھا. اب بدقسمتی ہے ان کے یہ 3.5 سال انہوں نے گزارے, تو ہم 50 سال پیچھے چلے گئے ہیں. اللہ پاک کرے انشاءاللہ مل کے ہماری پی ڈی ایم کی جماعتیں اکٹھی مارچ کریں گے اور اس نئے حکومت کو چلتا کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہو. پریسر صاحب, پچھلے دنوں جو ایک مذہبی جماعت نے دھرنا دیا, آپ تو اس سے بھی بڑے تنگ آتے, ملک کا ایک جو سسٹم تھا وہ بالکل جام ہو گیا تھا, اور اگر یہ ساری پی ڈی ایم تمام جماعتیں مل کر اسلام آباد کی طرف موو کریں گی تو آپ کیسے ہینڈل کریں گے سر؟ آپ سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو جائز پروٹیسٹ ہوتا ہے, کسی ایشوز پہ ہوتے ہیں جو پروٹیسٹ ہوتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ تمام سیاسی پارٹیوں کا, عوام الناس کا یہ بنیادی حق ہے کہ ان کو ملنا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے جو ملکی مفادات ہوتے ہیں, جو اجتماعی مفادات ہوتے ہیں, جس میں اس میں سمجھتا ہوں کہ ان کو فوقیت دینی چاہیے, ان کو پہلے دیکھنا چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اسپیشلی آن 23 مارچ اس میں اس کا انتخاب, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک سوٹیبل نہیں ہے, سینس نہیں بناتا. میں نہیں سمجھتا کہ ایسے دن کا انتخاب کرنا چاہیے, کسی اپریل میں کر لیں, کسی اور میں کر لیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت ملک جو ہے وہ, میں یہ سمجھتا ہوں کہ مشکل حالات سے گزر رہا ہے. فائنینشیل کرائسس ہے, انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے جس کا بڑا پریشر ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں خطے کے حالات چینج ہو رہے ہیں, دنیا میں مہنگائی بڑھ رہی ہے, کووڈ-19 ہے, کورونا ہے, اس کے افیکٹس اپنی جگہ آ رہے ہیں. آپ کے ملک سے پیسہ ناپید ہو گیا, چوری ہو گیا, لوٹ کے لے گئے, یہاں پہ پیسہ نہیں ہے. آپ کے پاس
یعنی بالکل آپ کی بری حالت. اس ایسے حالات میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کو بھی بڑی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور ملکی حالات کو دیکھ کے وقت کا صحیح تعین کر کے پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ احتجاج بھی کرنا چاہیے اور رائٹ ٹائم پہ کرنا چاہیے. ادروائز میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ان کا بنیادی حق ہے, لیکن جو دن جس کا انتخاب کیا گیا وہ مناسب وقت نہیں ہے. آپ ڈاکٹر صاحب کیا کہتے ہیں, کیا 23 مارچ کا دن جو پی ڈی ایم نے اناؤنس کیا ہے فضل الرحمان صاحب نے, آپ اس کو سوٹیبل سمجھتے ہیں سر؟ دیکھیں جی, میں رائے صاحب آپ کو تھوڑا سا مختلف اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کروں گا. جی جی. 23 مارچ ایک ہمارا ایسا دن ہوتا ہے, اس دن قومی دن ہوتا ہے, اس کے لیے تھوڑا سی احتیاط بھی کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ پی ٹی ایم کا احتجاج تو خیر وہ پہلے بھی کر سکتے ہیں, وہ پہلے بھی کر لیں یا ایک دن آگے کر لیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا, وہ ہو بھی جائے, وہ مینیج ہو جائے گا. تو اس پی ٹی ایم کے احتجاج سے خوف نہیں ہونا چاہیے حکومت کو. البتہ حکومت کو یہ دیکھنا چاہیے کہ یار یہ احتجاج ہو رہا ہے, یہ قوم باہر آ رہی ہے, لوگ باہر آ رہے ہیں, کیوں آ رہے ہیں, یہ ان کی خامیاں ہیں, ان کی غلطیاں ہیں. اور اگر حکومت نے اس سے پہلے کوئی پبلک کو ریلیف نہ دیا تو یہ پی ٹی ایم کا احتجاج یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوگا. یہ حکومت خود کامیاب کرے گی. ایک پوائنٹ بیچ میں ضرور ہے, ابھی وہ میں اس کے اوپر دیکھ رہا ہوں کہ ابھی دیکھتے ہیں وہ سٹیپ پیپلز پارٹی جناب محترم آصف علی زرداری صاحب کا جو سٹیپ ہے وہ قابل ستائش ہوگا, بلکہ اہم ہوگا, کیونکہ آصف زرداری صاحب پر بھاری والا رزلٹ نظر آتا ہے مجھے. تو 23 کے احتجاج میں کیا پیپلز پارٹی کی شرکت ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے؟ ٹھیک ہو گیا. تو اگر شرکت ہوتی ہے تو مجھے پی ڈی ایم کا احتجاج کامیاب نظر آئے گا. اگر نہیں ہوتی تو پھر سچویشن مختلف ہوگی. اس کے اوپر اختلاف کا اظہار کر دیا تو میرا خیال ہے پی ڈی ایم کا احتجاج ڈیٹ آگے کر لیں تو ان کے لیے بھی بہتر. بالکل ٹھیک. چلیں ثناء اللہ صاحب آپ کی طرف میں دوبارہ آ رہا ہوں. اعلان تو آپ نے پہلے بھی کیے, لانگ مارچ کے بھی کیے, آپ نے استعفوں کے بھی اعلان کیے, تو اس بار آپ کتنے کانفیڈنٹ ہیں کہ واقعی ہم 23 مارچ کو آپ لوگ باہر نکلیں گے؟ اور جیسا کہ ڈار صاحب نے کہا, اگر پی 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 نے آپ کا ساتھ نہ دیا تو آپ کی سولو فلائٹ کیا کرے گی؟ دیکھیں, ہمیں تو کبھی بھی نہ ہم نے پیپلز پارٹی کے سہارے پہ کبھی ہم نے جلد سے جلوس کیے تھے, نہ کریں گے انشاءاللہ. ہماری سب سے بڑی پارٹی ہے پی ایم ایل این, آپ کو پتہ ہے پورا پاکستان میاں نواز شریف کو چاہنے والا ہے. پی ایم ایل این انشاءاللہ اپنے زور پہ نکلے گی اور باقی جماعتوں کو ساتھ لے کے نکلے گی, اور پورا پاکستان سے انشاءاللہ لوگ اسلام آباد کی طرف آئیں گے. اور یہ جو ڈیٹ ہے نا, اس کا بھی ابھی جو مجھے اطلاع آ رہی ہے, یہ ڈیٹ بھی چینج ہو جانی ہے, 1-2 دن آگے یا پیچھے ہوگی. تو انشاءاللہ بڑا دن ہے, اس کو ہم اچھے طریقے سے منائیں گے 23 مارچ کا. باقی انشاءاللہ عوام کا سمندر نکلے گا. اب تو ہم 23 مارچ تو بہت دور ہے, ہم تو چاہتے ہیں کہ اسی ماہ ہم شروع کریں اور اس نجات دلائیں اس غریب قوم کو. ایک دن بڑا بھاری ہے, یقین کریں رائے صاحب, ان منسٹروں کو کام کرنا نہیں آتا. اور یہ جو کہتے ہیں نا کہ عمران خان جو ہے وہ بڑا دیانتدار ہے اور عمران خان بڑا نیک آدمی ہے, اور اسی کو یہ, اگر آپ تھوڑا سا پیچھے جائیں تو پرائم منسٹر آف پاکستان کے جو والد ہیں حکومت پاکستان کے, وہ ملازم تھے اور انہیں کرپشن کے کیس میں نکالا گیا تھا. انہوں نے کرپشن کی تھی, اور آگے چل کے پرائم منسٹر صاحب خود جو ہیں, انہوں نے کروڑوں روپے شوکت خانم کا جو یتیموں کا پیسہ جو چندے کا تھا, انہوں نے کروڑوں روپے جوئے میں ہارے ہیں, جس کا انہوں نے لائیو ٹی وی پہ انہوں نے اعتراف کیا تھا. اب کروڑوں روپے جوئے میں ہارنے کے بعد والد آپ کے وہ اللہ کو پیارے ہو گئے, اور اس کی بات نہیں کرنی چاہیے. وہ کرپشن میں حکومت پاکستان نے ان کو نکالا. تو پھر آپ بھاشن دیتے ہیں دیانتداری کے. آپ کے جو سائڈ پہ بیٹھے ہیں, یہ جو ترین, یہ جو سارے بیٹھے ہیں, یہ چلو ابھی یہ آپ انہی کے گورنر سرور خان نے جو سٹیٹمنٹ لندن میں دی ہے کہ ہمارا سب کچھ انہوں نے گروی رکھ دیا ہے, اور ان کو تو 1% بھی حکومت چلانے نہیں آتی, وہ ان کا گورنر ہے, ہمارا تو نہیں ہے. تو یہ اب آپ کے سامنے ہے, پوری قوم ان سے تنگ ہے. انشاءاللہ اچھا مارچ ہوگا, عوام کا سمندر نکلے گا اور اس حکومت کا خاتمہ ہوگا. کیا کہیں گے بریٹر صاحب آپ ثناء صاحب کی بات پہ, کہ آپ کے تو پرائم منسٹر صاحب جوئے میں اتنا پیسہ ہار گئے شوکت خانم کا؟ جی دیکھیں, پاکستان کی دی ہائیسٹ کورٹ, سپریم کورٹ, اس نے یہ کہا کہ یہ ایک دیانتدار شخص ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ایلیگیشنز ہیں, یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرا ایلیگیشن ہے. ان میں نہ جان ہے, نہ قوم نے پسند کیا, قوم نے ووٹ دے کے اس کا انتخاب کیا, ملک کا وزیر اعظم بنایا.
इनसे एक ही सवाल है, आप ये बताएं कि जो आपने ये जो दुनिया भर में जो महल बनाए हैं ये पैसा किधर से आया? एक ही सवाल है, इसका जवाब दे दे। देखिए ये जितना भी वो जवाब नहीं दे सकते, इनके पास जवाब नहीं है। ये कहते हैं कि ये हमारी मर्जी, आप कौन होते हैं हमसे पूछने वाले? कानून हमारे नीचे, आम कानून के नीचे नहीं है। ये वो माइंड सेट है बेसिकली। और अब ये जो है ना, जो धरना एहतजाज, ये इनको ये लोगों का दर्द नहीं है कि लोगों को तकलीफ हो रही है, अपनी निजात का जरिया ये चाहते हैं इनको एनआरओ मिल जाए, ये कोर्ट्स को अंडर प्रेशर करना चाहते हैं, ये एस्टैब्लिशमेंट को अंडर प्रेशर करना चाहते हैं ताकि इनके केसेस से इनसे जान छूट जाए। लेकिन हम ये कहते हैं कि ये धरना भी कर ले, ये एहतजाज भी कर ले, इन्होंने माजी में भी किया है। अभी लाहौर में आप मिसाल लेने, कौन है इनके साथ? लाहौर में आपने देखा कितने लोग, पीटीआई तो वहां पे इलेक्शन नहीं लड़ रही थी, जी बिल्कुल, कौन निकला है? ये इनके पास ये लोग तो निकालें पहले, ये बताएं कौन को बताएं इनके साथ लोग हैं। आज भी इमरान पे लोग एतमाद करते हैं कि वो दयानतदार शख्स है, वो मुल्क के अंदर तब्दीली लेके आना चाहता है, वो रिफॉर्म करना चाहता है, वो लोगों के लिए दर्द दिल रखता है। हाँ, हमारे लिए मुश्किलात है, हमारे पास वो टीम नहीं है, हमारी वो जो हमारे पास अक्सरियत नहीं है, हमारे पास जो हमारी पूरी पीटीआई की टीम नहीं है, हमें बाज़ चीज़ों पे कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है, हमें मुख्तलिफ जमातों के साथ इत्तेहाद करके हुकूमत बनाना पड़ी है। लेकिन मैं ये समझता हूँ फिर भी हमारी ये जिम्मेदारी है कि कौम हमारी सफ़र कर रही है, महंगाई हो रही है, हमें ऐसी तदाबीर निकालनी होगी, हमें इस मुल्क के अंदर पैसा पैदा करना होगा, हमें रोजगार पैदा करना होगा, हमें यहाँ पे इंडस्ट्री फैक्ट्री लगाना होगी, अदारों को बेहतर करना होगा ताकि लोगों के लिए अपने मुल्क के अंदर रोजगार पैदा करके पैसा यहाँ पे रिजर्व इकट्ठे करके फिर अपनी कौम को सब्सिडी दे सके, उनके लिए चीजें जो आर्दों की दुनिया में महंगाई हो रही है और उसकी वजह से दुनिया के तनाजुर में देखें तो महंगाई हो रही है। लेकिन अगर आपके पास पैसे होंगे, रिजर्व होगा, तो आप अपने लोगों को सब्सिडी दे सकें, सहूलियात दे सकें, चीजों को कीमतों को कम कर सकें। चलिए ये हमारी जिम्मेदारी है, इंशाल्लाह हम करेंगे। आपने एक बात को तो एडमिट किया कि आपके पास टीम नहीं है, और इसके अलावा आपके इर्द गिर्द की जो पार्टियों से आपने लोग लिए हुए हैं, आपके पास अक्सरियत नहीं है, आपको उनके साथ कंप्रोमाइज करना पड़ता है। बिल्कुल, चलें, आपकी बात अंडरस्टूड है। डॉक्टर साहब, आप ये बताएं सर, लोकल सतह पे आप खास तौर पे अवाम के बड़े क्लोज हैं, लोकल सतह को, लोकल सिस्टम को आप बहुत अच्छी तरह समझते हैं। आप ये बताएं, ये जो इलेक्ट्रॉनिक्स मशीन ये बल्दियात में इस्तेमाल करने जा रहे हैं, आप इसको किस नज़र से देख रहे हैं? क्या आप समझते हैं कि ये फेयर इलेक्शन का एक तरीकाकार होगा? राय साहब, ये इलेक्ट्रॉनिक्स मशीन जो है ना, मेरा ख्याल है पिंडी इस्लामाबाद में भी मुमकिन है 50% लोग नाम जानते होंगे और ऑपरेट करना को नहीं जानता। ठीक हो गया। दही तो आपके शहरों के नाम होते हैं, असल बाकी तो दही एरिया में ज्यादा हमारी होती है, ज्यादा दही एरिया में आती है। तो ये ऐसा सिस्टम है जैसे एक इलेक्शन कमीशन का एक तरीकाकार होता है, वो कुछ ना कुछ छोटे मोटे इलेक्शन में एक प्रैक्टिकल करती होती है। जी जी। किसी हल्के में, किसी यूसी में एक इलेक्ट्रॉनिक से इलेक्शन करवा के पहले एक एक्सपीरियंस किया जाता है। यहाँ तो अगर उन्होंने किया तो मेरा ख्याल है फिर ये इलेक्शन वो धांधली के नजर में चला जाएगा। कौम का जो बेड़ा गर्क होता रहेगा, ये इनके इलेक्शनों की बात ना सीधी होगी, सारी 5 साल अगली हुकूमत आएगी, वो इलेक्शनों का रोना रोते रोते गुजार देगी, कौम की हालत को नहीं देखेगा। यहाँ मैं गजाफी बात करना चाहूंगा, बात हो रही थी कि अदालत ने इमरान खान साहब को सर्टिफिकेट दिया ईमानदारी का, मियां नवाज शरीफ साहब को कुछ कहा गया, इल्जाम लग गया। मैं कहता हूँ यार, हम इन चीजों से निकले। अगर आपने ईमानदारी पर जाना है तो बेहतर है आप ये सियासी लीडर सारे निकाल दें, तो ये जितने जजेस बैठे आप यही ईमानदार है तो इन्हीं को हुकूमत दें ताकि ये हुकूमत चला लें। उसके अलावा आप इमाम मस्जिद पकड़ लें, उनको हुकूमतें दे दें। बात यहाँ ये नहीं है, ये बंदे के अंदर अलियत होती है हुकूमत चलाने की। जब तक आप लोग आगे नहीं लाएंगे, बिल्कुल ठीक, वो मुल्क चलाने की सलाहियत नहीं आती है। जो उनके पास विजन है वो लोग कर सकते हैं यार इस मुल्क का। और आज तजर्बा, ठीक है, ईमानदारी हम उसको कहते हैं, उनकी ईमानदारी आज भी उनके पास ही है। मुझे बताएं मुल्क और कौम को क्या डिलीवर किया, उसका क्या फायदा हुआ? ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक। पब्लिक को तो चाहिए कुछ खाने को चाहिए, बिल्कुल सही, को रोजगार चाहिए, लोगों को जो ना फैसिलिटेशन, या बिजली के बिल नहीं पूरे हो रहे भाई, सब क्या बात करें।
میں تو حالانکہ انڈیپینڈنٹلی میں دونوں جی بالکل آپ اس ریلیٹڈ ہے، لیکن میں جو بات کروں، میں پبلک کی نیچر کی بات کروں، اس وقت پبلک جو دکھ سے گزر رہی ہے بہت مشکل وقت سے گزر رہی ہے. بالکل ٹھیک. ثناء اللہ صاحب آپ کی بات ہے جی الیکٹرانک مشین میرے خیال ہے بہتر ہے، یہ تجربہ نہ ہی کریں تو بہتر ہے. الیکشن کرائیں، صاف شفاف الیکشن کرائیں تاکہ نیا نظام، نئی ٹیم آئے، نئے لوگ آئیں اور ملک کو چلائیں. ثناء اللہ صاحب آپ کیا کہیں گے؟ جیسا کہ ڈار صاحب نے کہا کہ چلیں شہروں میں تو ہمارے کچھ طبقہ ایسا ہے کہ جو چلیں سیل فون بھی استعمال کرنا جانتا ہے، الیکٹرانکس مشین کا بھی، لیکن ہماری زیادہ تر جو آبادی ہے نو خواندہ ہے، تو اس کو آپ کیسے یہ شعور دیں گے، کیسے لائیں گے ان کو اس طرف؟ ہمارے تو وہ لوگ ہیں کہ اگر بینک میں چلے جائیں تو ان کو یہ نہیں پتا ہوتا وہاں سے ٹوکن کیسے لینا ہے. ٹھیک ہے، تو کیا کہتے ہیں آپ؟ رائے صاحب آپ صحیح کہہ رہے ہیں. پہلے تو آپ عام ایک دیہات میں چلے جائیں، اتنی بڑی اکثریت ہے. آپ کسی دیہاتی کسی ایک آدمی سے پوچھ لیں کہ ہمارے ملک کا پریزیڈنٹ کون ہے، تو ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ ہمارے ملک کے پریزیڈنٹ کا نام کیا ہے. تو انہوں نے یہ استعمال کرنی ہے مشین. پہلے تو دنیا پوری میں یہ مشین فیل ہو چکی ہے. اب پاکستان میں کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کو اور کام کرنا تو آتا نہیں، اب انہوں نے بدبختی، ان کی بدقسمتی، انہوں نے وہ کام کرنے ہیں جو اس ملک کے خلاف جائے گا. اس ملک میں یہ ہر الیکشن جو ہے یہ اس کو اور زیادہ بنائیں گے، خراب کریں گے. یہ بری طرح پہلی بات تو یہ ہے کہ انشاءاللہ ہم ان کو یہ نہ بلدیاتی الیکشن میں استعمال کرنے دیں گے، نہ جنرل الیکشن میں کرنے دیں گے. یہ پوری قوم نکلے گی. لیکن سر اور انشاءاللہ الیکشن کمیشن تو اس پہ ایگری ہو گیا ہے تقریباً. دیکھیں الیکشن کمیشن ایگری ہو گیا، ابھی قوم نے فیصلہ کرنا ہے. ابھی آپ پورا سروے کریں، پورے ملک سے سروے کریں لوگ کیا کہتے ہیں. جب یہ نکلے گی قوم انشاءاللہ مارچ میں، تو یہ ہم سب بالکل نہیں ہونے دیں گے. ہم تو پنجاب اور پاکستان میں یہ ہمیں استعمال نہیں کرنے دیں گے. پروفیسر صاحب کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں یہی وہ نون لیگ کا مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم نہیں ہونے دیں گے. دیکھیں جو جس لیجسلیٹو اسمبلی اور سینٹ نے جو بل پاس کیا وہ عوام کے نمائندے ہیں اور میجارٹی سے انہوں نے قانون پاس کیا. وہ عوام کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، عوام کے الیکٹڈ ووٹ سے وہاں پہ آئے ہیں. لیکن سر آپ وہ بات آپ کی ٹھیک ہے، لیکن یہ بتائیں سر کہ کیسے ممکن ہے کہ اس میں دھاندلی نہ ہو، یہ سسٹم آپ کا کریش نہ کر جائے؟ میں اس طرف بھی، آپ کے سوال کی طرف بھی آتا ہوں. دوسری طرف یہ ہے کہ ادارہ ہے ہمارا جو الیکشن کمیشن ہے، ای سی پی ہے، وہ ایک بااختیار ادارہ ہے. پھر اس نے فیصلہ کرنا ہے. یہ صرف 2 ہفتے پیچھے آپ چلے جائیں. اپنی باری اب الیکشن کمیشن جو ہے وہ اب آزاد ہو گیا ہے، اب نیوٹرل ہو گیا. اور جیسے یہ سینٹ میں کہہ رہے ہیں نا، اور اپنی باری پہ بولے نا ملک صاحب. اسمبلی میں مشترکہ اجلاس میں جیسے رائے صاحب انہوں نے بل پاس کروایا ہے، کورسی ہونی چاہیے. اپنی باری پہ آپ کو پتا ہے جیسے ہمارے یہاں بل پاس ہوتے ہیں اور جہاں سے فون آتے ہیں، تو یہ بھی ہماری بدقسمتی ہے. باقی الیکشن کمیشن کی جو سٹیٹمنٹ انہوں نے دی ہے 2 ہفتے پہلے پیچھے چلے جائیں تو آپ کو سارا ہر ٹی وی کے ریکارڈ میں پڑا ہے کہ انہوں نے الیکشن کمیشن کے بارے میں کیا باتیں کی. ملک صاحب کا اکیلے پروگرام رکھ لیتے ہیں. چلیں دیکھیں اپنی باری پہ بولنا چاہیے، تھوڑی کورسی ہونی چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو پتہ ہی نہیں کہ ای وی ایم جو ای وی ایم ہے، الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے، وہ کام کیسے کرتی ہے. ٹھیک ہے، پہلے ان کو پہلے اسٹڈی کرانا چاہیے وہ کیا کرتی ہے. دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو ای وی ایم ہے وہ ایک ہمارا جو اس وقت نظام ہے وہ پوسٹل ووٹ ہے. پوسٹل ووٹ پہ آپ دیکھتے ہیں نشان، جا کے دیکھتے ہیں کہ یہ نشان ہے اور اس پہ جا کے اسٹیمپ کرتے ہیں. ای وی ایم مشین جو ہے اس پہ بھی ایک وہاں پہ آپ کے جو کینڈیڈیٹ ہے اس کا نام ہے اور اس کے نام کے آگے اس کا نشان ہے. بلکہ پوسٹل ووٹ ڈالنا مشکل کام ہے، چونکہ آپ غلط سٹیمپ لگا لیتے ہیں، آپ کو وہ زیادہ ٹائم ٹیکنگ ہے. جبکہ ای وی ایم جہاں پہ جس کینڈیڈیٹ کا نام ہے وہاں پہ اس کا نشان ہے، اسی کے ساتھ بٹن لگا ہوا ہے. آپ نے سیدھے جا کے بٹن کو پریس کرنا ہے، آپ کا بیلٹ پیپر نکلے گا. ٹھیک ہے، وہ سیدھا ووٹ وہاں پہ بھی اکاؤنٹ ہوگا ای وی ایم میں، جس میں کوئی چیٹنگ نہیں ہو سکتی. اور اگر کسی کو ای وی ایم پہ اگر کوئی گیلا شکوہ ہے یا کنسرن ریز کیے تو وہ پوسٹل ووٹ، آپ کا جو پوسٹل ووٹ ہے جو تھیلے میں پڑا ہوا ہے، آپ اس کو بھی اکاؤنٹ کر سکتے ہیں. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ سنس 1970 سے یہاں پہ الیکشن کو ایکسیپٹ نہیں کیا گیا. دھاندلی کا رویا گیا یہاں پہ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ یہ انڈیا دیکھیں، آپ مثال رہے ہیں، انڈیا 1 ارب سے زائد آبادی کا ملک ہے جہاں پہ ناخواندگی کی انتہا ہے، غربت ہے، ناخواندگی ہے، بڑا ملک ہے. لیکن وہاں بھی سنس 2004 سے وہاں پہ
EVM का इस्तेमाल हो रहा है और इलेक्ट्रॉनिक वोटों से यहाँ पे वोटिंग हो रही है और तमाम जितनी भी पार्टीज हैं उसको एक्सेप्ट करना, हमें मूव ऑन होगा। देखिए ये जो माइंड सेट है ना बेसिकली कि हमने चूंकि इन्होंने वोट बनाया, एक्स्ट्रा वोट बनाए होते हैं, एक कॉन्स्टिट्यूंसी में भी वोट डालते हैं, दूसरे में भी डालते हैं, डुप्लिसिटी करते हैं, धांधली करते हैं, फिर जहाँ पे स्टेशन होते हैं वहाँ पे बदमाश लेके जाते हैं, बदमाशी से वोट डालते हैं, फिर वो जब आप उस पर कंसर्न रेज करते हैं तो जब वो एक प्रोसेस में लीगल प्रोसेस में चला जाता है तो 5 साल थैले ही नहीं खुलते। तो ये वो निज़ाम इमरान खान लेके आ रहा है जिसपे कोई उंगली नहीं उठा सकता, जिसकी डायरेक्ट अकाउंटिंग होगी, जिसपे लॉन्ग रन कम एक्सपेंसेस होंगे और इस पे लोगों का एतमाद बढ़ेगा, डेमोक्रेसी पे एतमाद बढ़ेगा। लिहाजा मैं ये समझता हूं इस पे कंसेंसस डेवलप करके यहाँ पे हमें मूव ऑन होना पड़ेगा, हमें गिव एंड टेक करके इस निजाम को लेके आना पड़ेगा, ये कौम की बेहतरी के लिए। क्योंकि लेकुल साहब, सर आप क्या ये बताएं वाकई इससे धांधली खत्म हो जाएगी जैसे कि कह रहे हैं बैरिस्टर साहब? जनाब राय साहब, एक साबका इलेक्शन हुआ था मियां साहब के दौर में, हाँ, इमरान खान ने वो हल्के खुलवाने के लिए कितने दिन यहाँ इस्लामाबाद में लगा दिए। जी बिल्कुल ऐसा ही था। ये तजर्बा फिर इसी तरह हो जाएगा, ये मेरा ख्याल है कौम इस काबिल नहीं है, बेहतर है ऐसे तजर्बे ना करें, इलेक्शन करवाएं, नया जो यही दोबारा आ जाए। कौन सा भाई वोट लेके आएंगे ना, नवाज शरीफ साहब आते हैं वोट लेके आएंगे ना भाई, ये इलेक्ट्रॉनिक्स का जो सिस्टम है ये फिर वही बातें चल पड़ेगी, वो पंचरों वाली शुरू हो जाएगी, साहब के पंचर भी निकल आएंगे, फिर हल्के भी गलत निकलेंगे, रिकाउंटिंग के चक्कर में पड़ जाएंगे। राइट हो गया। हुकूमत अपना एक सिस्टम है, मैं चाहता हूँ इलेक्शन हो, कोई ऑब्जेक्शन हो, ये इलेक्शन हो गया और उसके बाद हुकूमत का सेटअप बने और अपना हुकूमत फौरी काम शुरू करे, ताकि इस मुल्क में से जिस कदर बुरे हालात होते जा रहे हैं, हमारी अदालतों का जो रेटिंग आई है वो भी अफसोस हो रहा है। आपके दूसरे रिश्वत के ऊपर जाके देखें करप्शन हमारे मुल्क के क्या हालात हो चुके हैं, अवाम गरीब की लोगों के वसाइल खत्म हो चुके हैं। यार मैं तो कहता हूँ इन 3 पॉइंट्स को मैं गौर करता हूँ तो मुझे दुख होता है कि काश ये हमारे बड़े लीडर भी इन 3 पॉइंट्स को गौर कर लें कि यार इस मुल्क में अदालती जो है रेटिंग क्या आ रही है, करप्शन में मुल्क किस नंबर पर आ रहा है और गरीब किस जगह पर पहुंच चुका है। बिल्कुल ठीक। 3 चीजें कर लें, ये वोटों के चक्कर, ये इलेक्शन के चक्कर से बेहतर इलेक्शन लड़े और हुकूमत बनाए और लोगों को डिलीवर करें। सना साहब बहुत कम है वक्त, आप मुख्तसर क्या कहेंगे सर? देखें, जब यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक जो हैं वो नाकाम हो गए हैं इसमें, तो पाकिस्तान में ये कैसे हो सकता है? ना ये कामयाब होगा, ना हम करने देंगे। इंशाल्लाह वही पुराना सिस्टम होगा, उसी के जरूर इलेक्शन होंगे और ये कौम इंशाल्लाह निजात लेगी इस गवर्नमेंट से और आगे चल के बेहतरी आने वाली है। इंशाल्लाह नए जनरल इलेक्शन में अच्छी क़यादत आएगी, इस मुल्क को दोबारा हम सीधी सेहत की तरफ लेके चलेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया सना साहब आपका, डार साहब आपका भी शुक्रिया, बैरिस्टर साहब आपका भी कि आप तीनों अपनी कीमती मसरूफियात में से टाइम निकाल कर आप यहाँ तशरीफ लाए। नाज़रीन, आपने मेरे तीनों मेहमानों की बातें सुनी, फैसला आप पे छोड़ते हैं। आइंदा प्रोग्राम तक के लिए अपने मेजबान इजाज़ राजा को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।